बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। इस व्लॉग की सबसे अहम और टॉप स्टोरी यही है कि एक अहम तरीन, अगर ब्रॉड एस्पेक्ट में बात करूं तो हुकूमत, लेकिन अहम तरीन इत्तेहादी ने पाकिस्तान को मानने से इनकार कर दी है और ऐलान जंग और आज़ादी की तहरीक चलाने का पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान में रहते हुए, हुकूमत में रहते हुए बाकायदा तौर पर उन्होंने ऐलान किया है। ये वीडियो मैंने आपके सामने एक रखनी है, इस पर किसी की ने बात भी नहीं की और शायद किसी के अंदर जरूरत भी नहीं है, जिस बिना पर मैं आपके साथ ये चीज़ शेयर करने जा रहा हूँ। दीगर कुछ अहम तरीन, मुशर्रफ जमशेद चीमा को कल शोकॉज जो मिला था उसका जवाब जी तैयार हुआ है परवेज़ इलाही साहब के लिए, और ये बड़ी बारीक थी लाइन है जी, बहुत बारीक लाइन है जो जवाब दिया उन्होंने। उसकी कुछ डिटेलें, परवेज़ इलाही साहब की इमरान खान साहब से आज मुलाकात है और उस मुलाकात में परवेज़ इलाही ने कोशिश करनी है इमरान खान साहब को कन्विंस करने की, किन ग्राउंड्स के ऊपर कि असम्बली ना तोड़ें, वो कुछ चीज़ें हैं। और कमल शोज़ब की वीडियो दरअसल किसने बनाई और क्या मामला था सारा, उसकी भी कुछ डिटेल एक के बाद एक चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूं। तो सबसे पहले आज परवेज़ इलाही और इमरान खान साहब की मुलाकात बोल दें, जो काफ़ी दिनों से शेड्यूल थी। 2 रोज़ पहले वो इस्लामाबाद में थे जब आर्मी चीफ की स्टिक चेंज हो रही थी। उसके बाद फिर कल बाकायदा तौर पर स्पीकर पंजाब असम्बली उनसे मिले थे इमरान खान साहब से, सिप्तान साहब। तो आज की जो मुलाकात है, सिप्तान साहब खुद भी मौजूद होंगे, ये कन्फर्म है जी। हतमी फैसला आज होना है क्योंकि परवेज़ इलाही साहब वीडियो बयान तो बेशक दे चुके हों कि आधा मिनट लगाऊंगा तोड़ने में, और वो वीडियो बयान पब्लिक भी हो चुका है, लेकिन अभी तक उनकी इमरान खान साहब के इस फैसले के बाद इमरान खान साहब से 1-on-1 मुलाकात नहीं हुई है। तो आज की मुलाकात हर लिहाज से बहुत अहम है कि परवेज़ इलाही पब्लिकली चलते हुए और असल में क्या चीज़ें जहन में रखते हैं। जो गालिब इम्कान जाहिर किया जा रहा है, परवेज़ इलाही साहब कोशिश करेंगे, सिर्फ कोशिश लफ्ज़ है, फैसला आदमी इमरान खान साहब का है, कोशिश करेंगे कि इमरान खान साहब को कन्विंस करें कि असम्बलियाँ तहलील ना की जाएँ और आगे तरक्याती बजट देने हैं। और डेफिनेटली उस पंजाब सबसे बड़ा सूबा यही पाकिस्तान है, कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा शेर कौमी असम्बली में इसी की है। और इलेक्शन के करीब पंजाब पास रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत सी ऑप्शंस हैं जिसकी बिना पर काम किया जा सकता है, और अगर क्लीन स्वीप करना है तो पंजाब का शेल्टर रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये ग्राउंड्स होंगी और कुछ होंगे कि मशीनरी बड़ी इन्वॉल्व होती है, तो क्लीन स्वीप करने के लिए वो बहुत ज़्यादा होगी। तो परवेज़ इलाही साहब कोशिश यही करेंगे। अच्छी बात है, एक नेगेटिव चले एक पॉजिटिव चले, ताकि किसी कंक्लूजन के अंदर पहुँचे। तो मेरे पास कुछ इनसाइट्स ला देंगे परवेज़ इलाही साहब आज फेस टू फेस गुफ्तगू में इमरान खान साहब को करेंगे। फैसला फिर बोल रहा हूँ इमरान खान साहब का ही हतमी होगा, लेकिन दूसरी ऑप्शन भी ये देंगे कि जी आपके पास बड़ा शेल्टर है जी पंजाब के हवाले से, आपको एक तो जान को ख़तरा, तो आप केपी के भी चले जाते हैं, आप पंजाब भी चले जाते हैं, आपको सिक्योरिटी भी मिल जाती है और जलसे की इजाज़तें भी मिल जाती हैं, और जो जान को थ्रेट है। और इन तमाम चीज़ों की बिना पर कन्विंस करने की कोशिश करेंगे। स्पीकर सिप्तान साहब भी आज मौजूद होंगे, तो आज बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आज बहुत सी चीज़ें जुमरात के रोज़े क्लियर हो जाएंगी और हतमी फैसला डेफिनेटली होगा। और आज मज़ीद सिंध असम्बली के जितने MPs हैं, 26 MPs जिन्होंने अपने इस्तीफ़े जमा करा दिए हुए, उनके साथ हफ्ते के लिए मशावरत का फ़ैसला किया गया इमरान खान साहब, तो बाकायदा तौर पर उनको एतमाद में लिया जाएगा। अब इसके साथ मैं आ जाता हूँ मुशर्रफ जमशेद चीमा साहब की तरफ से। उनको बाकायदा एक हार्ड लाइन उन्होंने ली बाजवा साहब के जाने के बाद, और पार्टी की पूरी हार्ड लाइन थी उनकी, इमरान खान साहब की हार्ड लाइन थी, और फिर पता भी चल रहा था कि सोशल मीडिया ट्रोल्स और जिनको PTI ऑफिशियली इनको ओन भी करती है, तो हार्ड लाइन ली थी। तनकीद जो की उन्होंने वो बड़ी वायरल हो गई बाजवा साहब पे, और शोकस मिल गया डेफिनेटली परवेज़ इलाही साहब की तरफ से मिला, क्योंकि पंजाब हुकूमत की परवेज़ इलाही साहब की तर्जुमान है। परवेज़ इलाही साहब को साहब पुश मिला, क्योंकि ये तो बड़ी तय बात है, परवेज़ इलाही साहब और बाजवा साहब ये बड़ी तय बात है। तो PTI का रिएक्शन भी बड़ा तगड़ा आया उस शो का, उसके ऊपर। तो मेरे पास खबरें ये हैं कि शोकस का जवाब तैयार कर रही हैं जी, और बड़ा क्लियर कट जवाब है मुशर्रफ चीमा साहिबा की तरफ से जी, कि सर मैंने आपकी लाइन को कॉपी नहीं करना, मैंने अपनी पार्टी लाइन को फॉलो करना। मेरे चेयरमैन का नाम परवेज़ इलाही नहीं है, मेरी पार्टी के चेयरमैन का नाम इमरान खान है। ये मामला छोटा सा, लेकिन ये छोटे मामला बड़े भी बन सकते हैं। तो डेफिनेटली आज परवेज़ इलाही साहब और इमरान खान के दरमियान ये मामला भी डिस्कस होगा कि कैसे लेके चलना है, बिल्कुल इस तरीके से।
تو یہ تو چیز ہو گئی. اب آ جاؤں میں ایک اور خبر پھر آخر میں اس مین چیز کی طرف. کنول شوذب صاحبہ جی MNA اور PTI کی، ابھی تک ان کا استعفیٰ ایکسیپٹ نہیں ہوا جی، اور اچھا بولتی ہیں اور تگڑا بولتی ہیں، اور ان چند بہت ہی ووکل وائسز میں ہیں PTI کی خواتین میں ان کی طرف سے، جن کو مین سٹریم میڈیا ہر بڑا چینل ان کو رکھتا ہے. ٹھیک ہے جی، ان کی آواز کو دبانے کے لیے بھی بہت سی چیزیں ضروری ہوتی ہیں. کسی کی بھی آواز کو دبانے کے لیے یا تو زیادہ کنونس کریں تو اتنے ایکسکیوزز دیے جائیں، اتنے دلائل دیے جائیں تو بند کیا جائے. تو لیکن بہرحال ہے وہ عورت ذات، انہوں نے کہا میں عورت ذات تھی اور اس لیے خاموش تھی، لیکن میں اب خاموش نہیں ہوں گی. ظاہر بات ہے باجوہ صاحب سیٹ پہ بھی نہیں تو بولا جا سکتا ہے، اب بولا جا سکتا ہے کیونکہ انجام بھی دیکھ لیے. میں نہیں کہتا کہ انہوں نے کیے ہوں گے یا نہیں کیے ہوں گے، پروون ہے. کوئی عدالتی کمیشن بنے تو وہ کرے نا، وہ کمیشن ہی نہیں بن پا رہا سپریم کورٹ کا، تو تاکہ وہ یہ چیزیں ساری کلیئر ہو جائیں. اور جس طرح شہباز صاحب کا، اعظم سباتی صاحب کا جو حال ہوا ہے، اور تو ان سب چیزوں سے اندازہ ہو رہا ہے نا کہ یہ ووکل وائسز تھی، ان کو چپ کرانا تھا. پھر جو کچھ ہوا تھا تو نے کہا میں خاتون ذات تھی، عورت ذات تھی، جوان بچے میرے، میں نہیں بول سکی. میری 18 سالہ بیٹی کو ایک عدد فیک ویڈیو بنا کے دی گئی جس کے کارنر پہ ایک ڈبی کے اندر میری پارلیمنٹ کی تصویر لگائی گئی اور کہا ہے کہ یہ کنول شوذب کی ہے نازیبا اور گندی ویڈیو. تو جعلی ویڈیو بنائی اور ویڈیو بھیج کر مجھ سے ڈالروں میں پیسے بھی مانگے گئے. یہ جو ڈالروں میں پیسے والا اسپیکٹ ہے نا، یہ ڈیفینیٹلی اس کا مطلب ہے کہ ایک خاص معاملہ چل رہا ہے پیچھے. تو خیر انہوں نے تو اس کو بھی سیدھا باجوہ صاحب کے اوپر ڈالا، لیکن یہ چیزیں دوریاں پیدا کریں گی، نقصان ہوگا، ڈیمیج ہوگا، مزید نفرت ہوگی. تو اس کا ایک ہی حل ہے سر، اور وہ ہے ایک آزاد حاضر سروس سپریم کورٹ کا کمیشن. تو ان تمام چیزوں کو یکمشت دیکھ لے، نہیں تو بہت ہی زیادہ پولرائزیشن بڑھنی ہے، بہت ہی زیادہ پولرائزیشن بڑھنی ہے. ایک تو بہترین قدم میں مشورہ دوں گا اسٹیبلشمنٹ کو، سب سے پہلے جو باہر موجود جتنے صحافی ہیں نا، ایمن نورانی سمیت، ان سب کو لے جائے واپس پاکستان آنے کی اجازت دی جائے. ان کو کہا جائے کہ آپ سیف ہیں، باقاعدہ طور پر کہا جائے، ان کے آنے کی راہ ہموار کی جائے. صابر شاکر یا جو بھی ہے، محیط پیرزادہ صاحب، ان سب کو واپس پاکستان آ جائے. یہ بڑے زبردست جیسچرز ہیں، یہ بڑا میٹر کریں گی چیزیں. تو بہرحال عدالت اگر کمیشن بنا دے تو ان تمام چیزوں کا فیصلہ ہو جائے. ڈاکٹر یاسمین نے سپریم کورٹ آج جا رہی ہیں جی اعظم سباتی کی گرفتاری کے حوالے سے کہ پلیز سو موٹو لے لیں، اور یہ ہو جائے گا. کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا ان چیزوں پہ سو موٹو بھی ہوئے ہیں. وہ جا رہی ہیں. مولانا فضل الرحمان کے لیے آج خواتین جا رہی ہیں سپریم کورٹ لاء رجسٹری میں کہ مولانا فضل الرحمان نے ہماری توہین کی ہے، ایک ماں کا بیٹا ہوتے ہوئے پاکستان کی ماؤں کو گندا کہا ہے. تو مائیں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، اگر یہ مائیں گندی ہیں تو ان کی ماں بھی صحیح نہیں ہے. تو اس طرح پیرائی کے اوپر گفتگو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے کہ اس طرح آج سپریم کورٹ جایا جا رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں. اب آ جاؤں اس بڑی اور اہم ترین خبر جی. ANP نام تو سنو گا، عوامی نیشنل پارٹی، اس کے صدر ہیں جی ایمل ولی خان، جن کو مختلف پشتوں کی زبان میں پتہ نہیں کچھ ریچ ویچ بھی کہا گیا تھا. اچھا وہ تھے مغرضات تو بک لیتے تھے اور بڑی بد اخلاقی والی گفتگو کر لیتے، مگر اب ٹو مچ ہو گیا. اور ٹو مچ میں کیا ہے ذرا میں یہ آپ کو سنائی دوں تاکہ آپ کو اتنا انداز ہو جائے کہ یہ کیا چیز کہہ رہے ہیں. ایک تقریر ہے جی. نوزو د اسفندیار خان زوی د ولی خان وسی او د باچا خان وسی دا عهد کوم تاسو سره چې کو دې ځل زمون د حق ندی واپس کیږي، بیا ور سره پاکستان نه منو، بیا خپل آزادۍ لپاره او بیا سودا خپل منځلازو. ہاں جی صدر جی یہ احمد ولی خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے یہ تحادی ہیں حکومت کے، اگر ہمارے حقوق ہمیں نہیں دیے گئے تو ہم پاکستان ماننے سے انکاری ہو جائیں گے اور آزادی کی جنگ لڑیں گے. یہ کہہ رہے ہیں، حکومت کہہ رہی ہے، حکومتی اہم ترین اتحادی کہہ رہے ہیں، اور حکومت میں ہونے کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں. خیر ان کی یہ ذہنیت اتنی گندی ہے، اپنے آباء و اجداد کے اوپر ہی جا رہے ہیں جنہوں نے پاکستان میں دفن ہونا بھی پسند نہیں کیا. اور باچا خان بھی یہی کہتے رہے، پاکستان کی کو تسلیم ہی کبھی نہیں کیا. تو خان عبد الولی خان، غفار خان، یہ سب یہی کہتے رہے، اور یہ دفن ہونا یہاں پسند نہیں کرتے، لیکن ہمارے یہاں حکومت کر رہے ہیں.
تو مجھے نہیں پتا کہ وہ طاقتور چیزیں کس کو دیکھ رہی ہیں کس کو نہیں دیکھ رہی، لیکن تف اور لعنت کا مقام بتاؤں کیا ہے؟ یہ میری نظر میں احمد ولی خان نہیں کہہ رہے ہیں NP کے صدر، میری نظر میں یہ شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں، میری نظر میں یہ آصف علی زرداری کہہ رہے ہیں، میری نظر میں یہ مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو ماننے سے انکاری ہو جائیں گے، ہم پاکستان کے ساتھ آزادی کی جنگ لڑیں گے، کیونکہ ابھی تک کسی نے ایک جملہ بھی مذمتی نہیں بولا، ایک بھی کسی لیڈر نے ایک جملہ مذمتی نہیں بولا۔ آپ کو کیا لگتا ہے تف کا مقام ہے یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ چینل دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، اس کے لیے ریڈ بٹن دبا دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔